نوری نوری چہرہ والے آقا، نوری نوری چہرہ والے آقا، آپ ہیں سب رسولوں کے امام، یا شہ انام یا شہ یا شہ انام یا شہ انام، چہرہ والے آقا، آپ ہیں سب رسولوں کے امام، یا شہ انام یا شہ انام، شان و رتبہ بیاں ہو کیا بھلا، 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 آپ کو خالق نے ہر ایک سے اعلیٰ عظمت بخشی، نوری نوری چہرہ والے آقا، آپ ہیں سب زندہ باد، سبحان اللہ سبحان اللہ، یا شہ انام یا شہ انام، خالق عالم نے کتاب کو پیدا کیا، کتاب کو پیدا کیا، آپ کو اللہ نے محبوب بھی اپنا کیا، سبحان اللہ سبحان اللہ، آپ کو اللہ نے محبوب بھی اپنا کیا، آسمانوں کو سجایا صدقے میں آپ ہی کے، سارا جہاں بنایا صدقے میں آپ ہی کے، سارا جہاں بنایا صدقے میں آپ ہی کے، کل کا مختار کر کے آپ کو، کل کا مختار کر کے آپ کو، بس میں جہاں کی ہر ایک شے پر آپ قدرت بخشی، سبحان اللہ سبحان اللہ، والے آقا، آپ ہیں سب رسولوں کے امام، یا شہ انام یا شہ انام، لذت مدح نبی سے آشنا کر لے زبان، سبحان اللہ سبحان اللہ، نبی سے آشنا کر لے زبان، فضل رب العالمین کا سر پہ ہوگا صاحبان، فضل رب العالمین کا سر پہ ہوگا صاحبان، صرف دنیا ہی نہیں یہ قبر میں بھی کام آئے، نام شاید دو جہاں کا حشر میں بھی کام آئے، زندہ باد، حشر میں بھی کام آئے، حب احمد کا پوچھو نہ مزہ، حب احمد کا پوچھو نہ مزہ، ہر مشکل حالات میں اس نے سب کو راحت بخشی، نوری نوری سبحان اللہ سبحان اللہ، آقا، آپ ہیں سب سبحان اللہ سبحان اللہ، یا شہ انام یا شہ انام، اور بہت ہی پیارا بند ہے، سبھی حضرات جی اللہ، میں شاہد انہیں بنا کر اللہ نے ہے بھیجا، شاہد انہیں بنا کر اللہ نے ہے بھیجا، ان کی نگاہ میں ہے عالم کا گوشہ گوشہ، سبحان اللہ سبحان اللہ، نگاہ میں ہے عالم کا گوشہ گوشہ، دنیا ہو یا عقبہ آقا دیکھ رہے ہیں، سے نہیں پوشیدہ، آقا دیکھ رہے ہیں، بے شک آقا دیکھ رہے ہیں، آپ حاضر ہیں ناظر حضور، آپ حاضر ہیں ناظر حضور، قرآن کی آیت نے ہم کو اس کی وضاحت بخشی، نوری سبحان اللہ، سبحان اللہ،
इमाम या शहे अनाम या शहे अनाम। है कलामे पाक की तफसीर गुफ्तारे नबी, है कलामे पाक की तफसीर गुफ्तारे नबी। जान है शरे मबी की खुले को अतवारे नबी। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। शरे मबी की खुले को अतवारे नबी। जाने चमन तबसुम है मेरे मुझसे कफा का, रूहे बया तकल्लुम है मेरे मुझसे कफा का, रूहे बया तकल्लुम है मेरे मुझसे तफा का। गुल वो झड़ते लब से आपके, गुल वो झड़ते लब से आपके, बाग फसाद के फूलों को जिसने निकहत बख्शी। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। वाले आका आप हैं सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। इमाम या शहे अनाम या शहे अनाम। मेरे आका मुझसे तपा की बात ही कुछ और है, मुझसे तपा की बात ही कुछ और है। जो अता की आपने सौगात ही कुछ और है, जो अता की आपने सौगात ही कुछ और है। ईद के दिन एक बच्चा रोता हुआ मिला जब, आका ने उसके सर पे दस्ते करम रखा जब, आका ने उसके सर पे दस्ते करम रखा जब। मुस्कुरा कर वो बोला वजदे में, मुस्कुरा कर वो बोला वजदे में, मेरे नबी ने दोनों जहां की मुझको दौलत बख्शी। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। तेरा वाले जिंदाबाद जिंदाबाद। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। इमाम या शहे अनाम या शहे अनाम। और ये भी बंद बहुत ही प्यारा है, बतौर खास मुलाद फरमाएं। जी बताओ। इदरीस लूत या दाऊद नूह मूसा, इदरीस लूत या दाऊद नूह मूसा। सब अंबिया खुदा के रखते हैं शानो रुतबा, बहुत खूब बहुत खूब। खुदा के रखते हैं शानो रुतबा। इब्राहिम की खुल्लत, इस्माइल की रिफ़अत, सुलेमानी हो या ईसा की अजमत, या ईसा की अजमत। एक से एक आए नबी, एक से एक आए हैं नबी, लेकिन हक ने मेरे नबी को सब फजीलत बख्शी। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। जिंदाबाद जिंदाबाद भाई। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। सब रसूलों के इमाम या शहे अनाम या शहे अनाम। संग असवद का उठा जब मसला तो देखिए, संग असवद का उठा जब मसला तो देखिए। सारे सरदारों पे आका की अता तो देखिए, सरदारों पे आका की अता तो देखिए। शाहे उमम ने उसको सुलझा दिया ऐसा, होकर निसार उन पर हर कोई बोल उठा, होकर निसार उन पर हर कोई बोल उठा। शाहे बतहानी राले पे, शाहे बतहानी राले पे, आपने हमने लोगों भी आला इज्जत बख्शी। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। वाले आका
नाम या शहनाम। और खुलफाए राशिदीन के हवाले से बंद है, मिलाद फरमाएं और उसके बाद आखिरी बंद है। जी बताओ। सिद्दीक उमर उस्मान हो की हैदर, सिद्दीक उमर उस्मान हो की हैदर, सलमान हो की तलहा हमजा या अबू ज़र, सलमान हो की तलहा हमजा या अबू ज़र। आका के हैं प्यारे नूर ये सितारे, असहाबे पैगंबर सब है नूर के दारे, सब है नूर के दारे। अहले ईमान जाए क्या निसार, अहले ईमान जाए क्या निसार। उनको खुदा ने अपने हबीब पाक की कुर्बत बख्शी। सुभान अल्लाह, जिंदाबाद जिंदाबाद। आप सब रसूलों के माम या शहनाम या शहनाम। आप हैं महबूबे दावर साहबे मेराज हैं, आप हैं महबूबे दावर साहबे मेराज हैं। सबके दिल का चैन आका, सबके सर का ताज है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। आका सबके सर का ताज है। आँखों का नूर भी है, जाने करार भी है, बागे जहाँ की खातिर फसले बहार भी है। बागे जहाँ की खातिर फसले बहार भी है। तपते सहरा में प्यासों को दूर, तपते सहरा में प्यासों को दूर, आपने दम में पंजाब रहमत की दौलत बख्शी। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। आप सब रसूलों के माम या शहनाम या शहनाम। और दुआ साथ जनाब मोहम्मद बिलाल साहब के कलाम का मक्ता मिलाद फरमाएं। बेचैन दिले हमारा हर आन मुले तजी है, बेचैन दिले हमारा हर आन मुले तजी है। तैबा की हाज़री का अरमान मुले तजी है, तैबा की हाज़री का अरमान मुले तजी है। आपके दर पे आए इतने सफर फरमा दे, देखे बिलाल भी रौज़ा, सरकार नजर फरमा दे, सरकार नजर फरमा दे। पहुँचे दर पे वही है आपके, पहुँचे दर पे वही है आपके। आपने या मुख्तार दो आलम जिसको इजाजत बख्शी। चेहरा वाले आका आप सब रसूलों के माम या शहनाम या शहनाम या शहनाम।